ये दुनिया भर में है वो ऑनलाइन एग्जाम्स हो रही हैं, तो हमारे मुल्क में क्यों नहीं हो सकती। और हम पेरेंट्स है कि हम मंथली फीस पे करते जा रहे करते क्लासेस ऑनलाइन होती है। ऑनलाइन क्लासेस का फ़ायदा तो है नहीं बच्चों का, एग्जाम्स को ऑनलाइन कराएं। तो लास्ट ईयर जो गवर्नमेंट ने डिसीजंस लिए थे दैट वाज रियली अप्रिशिएटेबल, और उसमें बच्चों की सेहत बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। उसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये जो स्टेप्स लिए हैं, दीज वर एक्सीलेंट, दैट वाज रियली अप्रिशिएटेबल। जो बच्चा अपने टीचर्स को फॉलो करके पढ़ सकता है वो लैपटॉप के ज़रिए नहीं पढ़ सकता। बहुत से इशू हैं, ख़ासतौर पर नेटवर्किंग का इशू बन जाता है, बंदे को मिसप्लेस हो जाते हैं। ऐसे क्वेश्चन हैं जो बच्चा मिस कर जाता है। ऐसे बगैर एग्ज़ाम के स्टूडेंट को पास नहीं करना चाहिए। अब आई गेस जो गवर्नमेंट चाह रही है, हमें भी एज गुड सिटीज़न उनके साथ ही रहना चाहिए और उन्हीं की बात पे सारा अमल करना चाहिए कि जो भी वो है सप्लीमेंट्री देना चाहें वो बाद में वो दे लें, या भी अगर वो फिज़िकल कह रहे हैं तो फिज़िकल कर लें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान हमदोश रिजवी। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि नौजवान नस्ल जो है वो किसी भी कौम के मुस्तकबिल का मेमार होती है। गुज़िश्ता चंद दिनों से नौजवान बहुत ज़्यादा एहतजाज कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, और वो एहतजाज एग्ज़ाम्स के लिए किया जा रहा है। उसकी वजह क्या है कि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स में फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है। उनका ये कहना है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी की जा रही है, हमें पढ़ाया नहीं गया लेकिन उसके बावजूद हमारे एग्ज़ाम्स दिए जा रहे हैं। हमारे सामने मुख्तलिफ मौक़िफ़ आते रहे, जिसमें असातिज़ा का मौक़िफ़ था, स्टूडेंट्स का मौक़िफ़ था, उसके साथ साथ सियासतदानों का मौक़िफ़ था। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट जो रोल है वो माँ बाप का होता है, वालिदैन का होता है। तो आज हमने रुख किया है लिबर्टी मार्केट का। आज हम चलेंगे और चलकर वालिदैन से बात करेंगे कि उनका क्या कहना है इस बारे में कि इम्तिहान होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। तो आपने हमारे साथ रहना है। देखें, रिगार्डिंग एज़ फार एज़ एजुकेशन इज़ कंसर्न, तो लास्ट ईयर जो गवर्नमेंट ने डिसीजंस लिए थे दैट वाज रियली अप्रिशिएटेबल, और उसमें बच्चों की सेहत बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। उसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये जो स्टेप्स लिए हैं, दीज वर एक्सीलेंट। लेकिन जहाँ तक अगर एजुकेशन के आप उसको देखें तो उसमें नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है बच्चों का। देखें, एक स्कूल या एक कॉलेज जो होता है वो एक आपका सिर्फ एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं होता, वो आपकी ग्रूमिंग भी कर रहा होता है। तो उसमें जो एक गैप आया है वो काफ़ी ज़्यादा, 1 साल से ज़्यादा तकरीबन अब हो चुका है, जो एक बच्चों की स्कूलिंग का या कॉलेजेस का गैप आया है। तो उस गैप की वजह से बच्चों की एक रूटीन ख़राब हुई, नंबर 1। एजुकेशन बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई, क्योंकि जो स्कूल या कॉलेजेस में जाके जो बच्चों ने एजुकेशन लेनी होती है वो घर पे बैठ के ऑनलाइन वो नहीं हो सकता कॉन्सेप्ट। तो हम लोग तो ये समझते हैं कि ये बहुत ज़रूरी है कि गवर्नमेंट इसको स्टैंड ले इसके ऊपर और कॉलेजेस को ओपन करें, और इनके इस दफ़ा जो प्रमोशंस जो हैं वो कंडीशनल टू द आपकी अटेंडेंस होनी चाहिए। जो एहतजाज है वो उनका मैं समझता हूँ कि गैर ज़रूरी है। गवर्नमेंट जो है वो उसके साथ उनको इस तरीके से बिहेव नहीं करना चाहिए, उनको स्टैंड लेना चाहिए, गवर्नमेंट के साथ खड़े होना चाहिए। जब वो टाइम था उस टाइम के ऊपर गवर्नमेंट ने उनका साथ दिया और उनको प्रमोट किया। अब ये तो नहीं हो सकता कि अगर ये 3 साल और चलता है कोविड, तो 3 साल जो है गवर्नमेंट प्रमोट करती जाए, और एक जो लड़का ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में था तो वो ग्रेजुएट होकर बाहर आ जाए। तो ये पॉसिबल नहीं है, और वर्ल्ड वाइड भी ये नहीं ऐसा हो रहा। ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि वो उन्होंने भी लिवरेजेस दी हैं, क्रेडिट उनके दिए हैं उनको, स्टूडेंट्स को इस टाइम फ्रेम में। लेकिन ऐसा नहीं है कि मतलब वो बिल्कुल ही आउटराइट कर दें एग्जामिनेशंस, और एग्जामिनेशंस के बगैर उनको प्रमोशंस दे दें। नाज़रीन, एक और साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बड़े दुखी दिल के साथ ये बात करना चाह रहे थे। जी बताइएगा कि अभी पाकिस्तान के अंदर बड़े मसाइल चल रहे हैं एग्जामिनेशंस के हवाले से, तो उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? सर, मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ कि लास्ट ईयर से हमारे स्कूल्स बंद पड़े हैं बच्चों के, और हम पेरेंट्स है कि हम मंथली फीस पे करते जा रहे करते क्लासेस ऑनलाइन होती है। ऑनलाइन क्लासेस का फ़ायदा तो है नहीं बच्चों का, एग्जाम्स को ऑनलाइन कराएं, बच्चे पास करी जा रहे हैं। बच्चों को स्टडी पता नहीं स्टडी है क्या, पर मैं तो ये कहना चाहूँगा स्कूल के इंतजामिया से कि टीचर बच्चों की फ़ीस थोड़ी कम करें या तो ना लें। हमारी तो यही दुखी है सर। ये आजकल कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या होना है क्या नहीं होना, क्यों बच्चे तो घर बैठे हुए हैं, ऑनलाइन एग्जामिनेशन कराई जा रहे हैं, बस ऑनलाइन एग्जामिनेशन करी जाओ, इसके अलावा कुछ और हाल है ही नहीं बस। नाज़रीन, हमारे पास मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज़ आ रहे हैं, और एक और साहिबा हमारे साथ यहाँ मौजूद, हम इनसे जानेंगे कि क्या आने वाले जो दिन है उसके अंदर रिलीफ मिल सकेगा स्टूडेंट्स को, या जितने भी मसाइल हैं वो हल हो सकेंगे। जी प्लीज़ मुझे बताइएगा कि हुकूमत इस चीज़ पर कहना चाह रही है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम्स भी वाला ऑप्शन भी हमारे सामने है, लेकिन स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि एग्ज़ाम्स को कैंसिल किया जाए। तो व्हाट इज़ योर पॉइंट ऑफ व्यू? आई डोंट थिंक सो कि एग्ज़ाम्स जो हैं उनको कैंसिल किया जाए, क्योंकि पहले भी प्रीवियसली अगर हम देखें तो ऑनलाइन ही थे।
تو اب آئی گیس جو گورنمنٹ چاہ رہی ہے ہمیں بھی ایز گڈ سٹیزن ان کے ساتھ ہی رہنا چاہیے اور انہیں کی بات پہ سارا عمل کرنا چاہیے کہ جو بھی وہ ہے سپلیمنٹری دینا چاہیں وہ بعد میں وہ دے لیں، یا بھی اگر وہ فزیکل کہہ رہے ہیں تو فزیکل کر لیں. مائی پوائنٹ آف ویو ہے کہ ان کو جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے ان کو وہی کرنا چاہیے. ناظرین، ہمارے ساتھ مختلف لوگ ہم بات کر رہے ہیں اور پیرنٹس کا مختلف موقف ہے. کوئی کہتے ہیں کہ آن لائن ایگزامز ہونے چاہیے، ایگزامز کو کینسل نہیں ہونا چاہیے، کوئی کہہ رہے ہیں کہ ایگزامز کینسل ہو جائیں. ہمارے ساتھ ایک اور صاحب موجود ہیں. جناب والا بتائیے گا کہ امتحانات کو کینسل کیا جائے اور بچوں کو ایسے ہی پروموٹ کر دیا جائے، کیونکہ یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے اسٹوڈنٹس کی جانب سے، تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، میری رائے ایسے ہے کہ ایگزام ضرور ہوں جیسے بھی ہوں، اور اس کو ایسے بغیر ایگزام کے اسٹوڈنٹ کو پاس نہیں کرنا چاہیے. یہ بالکل ان نیچرل ہے. نظام ہی ایسے ہے، اللہ پاک نے بھی ایسے بنایا نظام کہ امتحان کے بعد کامیابی ناکامی ہے. امتحان کے بغیر کوئی کامیابی ناکامی نہیں ہے. تن آسانی چاہتا ہے، آسانیاں چاہتا ہے، تو تن آسانی زندگی لینا، ہر مشکل کے بعد پھر کامیابی ملتی ہے. تو بچوں کو یہی پیغام ہے کہ وہ امتحانات کے لیے تیاری کریں اور ذہنی طور پر تیار ہوں اور امتحان دیں. انشاءاللہ اللہ پاک جو بچے محنت، ورنہ پتہ نہیں چلے گا کسی نے محنت کی ہے یا نہیں کی، اس کا کیا پھر جو کریں گے کمپیریزن کریں گے. جو بچہ لائق ہے اور محنت کرتا ہے، دوسرے بچے محنت نہیں کرتے اور وہ بھی پاس ہو جائیں، یہ فرق کیا ہوا؟ یہ جو محنت کرنے والے بچے ہیں وہ ڈس آرٹ ہوں گے. دیکھیں، اس میں 2-3 سینیریوز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو ایز اے پیرنٹ میرا ہے کہ سب سے بڑا کنسرن یہ ہے کہ کووڈ، اور پھر ساتھ ساتھ جو ہے وہ ٹیمپریچرس کی جو سینیریوز ہیں، بیکاز آپ کو پتہ ہے پورے پاکستان میں اس وقت جو ہے نا بڑی بوائلنگ ٹیمپریچرز ہو رہے ہیں. تو میرا بھی یہ خیال یہ ہے کہ دنیا بھر میں جو ہے وہ آن لائن ایگزامس ہو رہی ہیں، تو ہمارے ملک میں کیوں نہیں ہو سکتی. اور آئی تھنک سو میں آئی ووڈ اسٹینڈ ود دا اسٹوڈنٹس جو وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آن لائن ایگزامس ہونی چاہیے. اس قسم کی جو سینیرو ہے، کووڈ دوبارہ جو ہے وہ انکریز کر رہا ہے. تینوں ویریئنٹس جو ہیں، انڈین ویریئنٹ جو ہے وہ بھی پاکستان آ گیا دوبارہ. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ پیرنٹس کا کیا موقف تھا، ان کا پوائنٹ آف ویو آپ لوگوں کے سامنے ہم نے رکھا، اور اب فیصلہ اسٹوڈنٹس نے کرنا ہے، حکومت نے کرنا ہے، پیرنٹس نے کرنا ہے. پروردگار سے یہی دعا ہے کہ آنے والا وقت طلبہ و طالبات کے لیے بھی آسان ہو اور اس ملک کے لیے بھی آسان ہو. علم اور تعلیم کا جو عنصر ہے خواتین و حضرات، وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے زندگی کے اندر. اور علم کی اگر بات کی جائے تو وہ آپ کی یہ درس گاہیں ہیں، یہ آپ کو علم سکھاتی ہیں اور ایک اچھا انسان بننے کی جانب لے کر جاتی ہیں. پروگرام کے آخر میں ایک شعر آپ تمام لوگوں کی نظر کرنا چاہوں گا کہ علم انسان کو دیتا ہے شعور ہستی، علم انسان کو دیتا ہے شعور ہستی، علم لاریب تمدن کو جلا دیتا ہے. علم کے نور سے روشن ہو ضمیر انسان، علم مخلوق کو خالق سے ملا دیتا ہے. علم حاصل کیجئے اور اچھا شہری بننے کا ثبوت دیجئے. اپنے میزبان حمدوش رضوی کو اجازت دیجئے. اللہ نگہبان. بہت سمپل سا مطالبہ ہے، جیسے کہ پورے سال پڑھایا نہیں گیا بچوں کو، پورے سال ایک آن لائن کلاس کسی بھی گورنمنٹ کے ادارے میں، کسی بھی لوکل پرائیویٹ ادارے میں نہیں ہوئی. لیکن ایجوکیشن منسٹری بھی وہ دعوے کر رہی ہے بھی کہ ہم نے لی ہیں، لیکن یہ سراسر جھوٹ ہے، صاف جھوٹ ہے. ہم اپنا حق لینے کے لیے ہیں. اگر پورے سال پڑھایا نہیں گیا تو امتحانات کس چیز کے ہیں؟ ہم نے ان سے یہی کہا ہے کہ ہمیں یا تو وقت دے دیا جائے یا امتحانات کینسل کیا جائے، لیکن اب وہ وقت والا کام بھی نہیں رہا. اب صرف ایک ہی مطالبہ ہے طلبہ پاکستان کا کہ آپ لوگ امتحانات کو فی الفور کینسل کریں، نئے تعلیمی سال کا آغاز کریں، کیونکہ اگر آپ لوگ جتنا اس کو آگے پیچھے کرتے جائیں گے، اگلا سال بھی ضائع ہوگا، پھر اگلے سال بھی اس طرح کے حالات پیدا ہوں گے.